पाकिस्तान और दुनिया भर से लाखों देखने और सुनने वालों को राना उज़ैर का सलाम। नादरकम 9 मई के बाद पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के खिलाफ तकरीबन सैकड़ों प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुई और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के जो एक कैटेगरी की लीडरशिप थी उन्होंने इमरान खान साहब को खैर बात कह दिया और बेतहाशा प्रेस कॉन्फ्रेंसेस का सिलसिला भी जारी हुआ, इंटरव्यूज का सिलसिला हुआ। लेकिन जनाब अब हवाओं का रुख तब्दील हो चुका है। जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के खिलाफ हो रही थी, अब वो तमाम की तमाम प्रेस कॉन्फ्रेंसेस पाकिस्तान तहरीके इंसाफ और इमरान खान के हक में होना शुरू हो चुकी हैं। इमरान खान साहब ने अब तक की सबसे बड़ी विकेट गिरा दी है। ये एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है कि फौजी खानदान पाकिस्तान तहरीके इंसाफ में शामिल हो चुका है। इस हवाले से अहम तरीन तफसीलात आपके सामने रखूंगा कि अब ये सारा मामला क्या है, माजरा क्या है, और फिर इमरान खान अगले वजीर आजम पाकिस्तान, ये जो खबर है ये मैं नहीं दे रहा, या मेरा एनालिसिस नहीं होगी, या मेरी खबर नहीं होगी, बल्कि ताकतवरों ने अपना फैसला सुना दिया है। इस हवाले से तमाम तर डिटेल्स आपके सामने रखनी है। लेकिन अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नादरकान, इस वक्त पाकिस्तान की सियासत में बेयकीनी की सूरत हाल है और प्रोजेक्ट नवाज शरीफ बड़ी आबोताब से जारी है और नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनाने के लिए वो ये समझ रहे थे कि अब वो अगले वज़ीर आज़म हैं। लेकिन सवाल ये बनता है कि अभी तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, बिलावल भुट्टो और आज नासिर जो उनके पीपल्स पार्टी के फ्रंट की लीडरशिप है, आज उन्होंने बड़ा वाज़ेह कह दिया है कि अगला वज़ीर आज़म लाहौर से नहीं होगा बल्कि लाड़काना से होगा और शरीफ फैमिली का अगला वज़ीर आज़म नहीं होगा। पीपल्स पार्टी को इस बात की एश्योरिटी दी गई है, तो इट मींस के नवाज शरीफ साहब जो हैं वो अगले वज़ीर आज़म नहीं हो सकते और उनको अपनी नाअहली खत्म करवाने के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में जाना होगा, वहां से अपनी नाअहलियां खत्म करनी होंगी, पिटीशंस को दायर करना होगा। खैर वो लाडले प्लस हैं और उनको अदालतें रिलीफ दे रही हैं और उनको रिलीफ हासिल करना होगा, वो तब जाकर जनाब ये इलेक्शन 2024 जो है वो कंटेस्ट कर सकेंगे। तो इस सबके अंदर मुजफ्फरगढ़ से आज दो बड़ी शख्सियात जो हैं वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के में शामिल हुई हैं। साबिक आजाद उम्मीदवार मोहम्मद अजमल चांडियो और साबिक चेयरमैन म्युनिसिपल कमेटी अकरम चांडिया जो हैं, उनकी शमूलियत का पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ने खैर मकदम किया है। दोनों शख्सियात की शमूलियत से मुजफ्फरगढ़ में पार्टी और भी मजबूत होगी। और जनाब जो अजमल चांडिया हैं वो सूबाई हल्का PP 268 से उन्होंने जनाब राणा सांवला साहब से आज मुलाकात की और उस मुलाकात में उन्होंने पार्टी में शमूलियत का जो है वो ऐलान किया है। लेकिन सवाल ये बनता है कि PTI को तकरीबन सैकड़ों लोगों ने छोड़ा, उसमें से किसी एक शख्सियत ने भी नून लीग के अंदर या पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार नहीं की। वो तमाम के तमाम शख्सियात ने या तो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में चले गए, एक नई किंग्स पार्टी जो है वो लॉन्च हुई, जो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के साबिक अरकान थे वो उसमें चले गए, या फिर वो PTI पार्लियामेंटेरियंस में चले गए जहां उन्होंने सियासत छोड़ने से इनकार जो है वो ऐलान कर दिया। अब इससे 2-3 चीजें बड़ी वाज़ेह हो रही हैं कि इस वक्त पाकिस्तान की जो इस्टेब्लिशमेंट है वो सियासतदानों पर यकीन करने को तैयार नहीं है। जाहिर है यही सियासतदान जो है वो कभी उस पार्टी में खाते हैं, कभी उस पार्टी में खाते हैं, इक़्तिदार को एंजॉय करते हैं। तो इट मींस के जितने भी जो बागी अरकान थे PTI के वो नून लीग में नहीं गए, तो यानी कि एस्टैब्लिशमेंट पर यकीन करने को तैयार नहीं है। तो नई पार्टी, 2 पार्टी जो है उनको जो है वो बनाया गया और उन 2 पार्टीज में तमाम लोगों को शामिल कर दिया गया है। तो यहां से PMLN जो है उनको एक बहुत बड़ा धचका मिला है। कोई बड़े बड़े पिलर्स जो हैं उनके साथ हारते हुए नजर आ रहे हैं। साल 2024 के इलेक्शन में आपको बड़े बड़े झटके मिलेंगे। ये -1 नहीं होगा बल्कि ये -ऑल की जानिब जो है वो काम जाएगा। आज गुलाम सरवर खान ने इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में बाकायदा तौर पर शमूलियत इख्तियार की और उनके हवाले से आज तकरीब भी हुई और जनाब उन्होंने जो इंपॉर्टेंट बात की कि हमने इमरान खान साहब को वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनाया है। यानी कि ये चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट है कि इमरान खान साहब जो 27 साल की जो जहद कर रहे थे, जिसने जनाब 1992 का वर्ल्ड कप जीता और फिर शौकत खान में बनाया, नमल यूनिवर्सिटी बनाई, 96 में पाकिस्तान तहरीके इंसाफ बनाई, खिदमत की गर्ज से पाकिस्तान में उन्होंने सियासत का ऐलान किया। तो ये चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट है कि 27 साल से वो शख्स जो है वो मारे खा रहा था, वो कभी उधर जाता था कभी उधर जाता था और आप ये क्रेडिट ले रहे हैं कि आपने उसको वज़ीर आज़म पाकिस्तान बना दिया। चले आप उनकी पार्टी के साथ खड़े हुए थे, आप मुझे जीत कर दिखा दें इमरान खान के बगैर। मैं आपको चैलेंज करता हूं,
میں آپ کو لکھ کر دیتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو یہی چیزیں آپ دیں جو گلین میکسویل کے ساتھ ہوا کہ نہ وہ ہل سکتا تھا، اس کو ہیمسٹرنگ ہوئی، نہ وہ اپنی ٹانگ ہلا سکتا تھا، نہ وہ سنگل لے سکتا تھا، نہ وہ ڈبل لے سکتا تھا، اور نہ وہ 3 سکور لے سکتا تھا۔ وہ کریز پر کھڑا ہو کر چھکا مار سکتا تھا اور اس نے چھکے مارے اور وہ میچ بھی جیت گیا۔ اکیلا میکسویل جو ہے اس نے افغانستان کی پوری ٹیم کو اڑا کر رکھ دیا۔ تو جناب آپ نے یہ سمجھنا ہے کہ اسی طرح سے اکیلا میکسویل جیسے جکڑا ہوا تھا، بالکل اسی طرح سے اکیلا عمران خان بھی جکڑ چکا ہے۔ تو اکیلا عمران خان اس طرح میچ لے جا سکتا ہے، یہ میں آپ کو ایک بہت بڑی جو ہے وہ یہاں سے جو ہے وہ خبر دے رہا ہوں، اور یہ چیزیں تو جناب آپ کے سامنے ہیں۔ لیکن آپ کو جو سب سے بڑی خبر دینا چاہتا ہوں کہ کپتان نے اب تک کی سب سے بڑی وکٹ جو ہے وہ جناب گرا دی ہے، اور پورا فوجی خاندان جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہو چکا ہے۔ یہ عمران خان صاحب کی اب تک کی سب سے بڑی فتح ہے، کیونکہ پی ٹی آئی کو چھوڑنے والوں کی بڑی لمبی فہرستیں، اور جیسے اسد کیسر صاحب کے اوپر دباؤ ہے کہ وہ پی ٹی پارلیمنٹیرینز میں شامل ہو جائیں، فواد چودھری صاحب پر دباؤ ہے کہ وہ استحکام پاکستان پارٹی میں شامل ہو جائیں، اور ان کی گرفتاری آپ کے سامنے ہے۔ آج علیہ نواز زوان صاحب جو ہے ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اور ابھی میرے پاس خبر یہ آ رہی ہے کہ عامر ڈوگر صاحب جو ہیں ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا۔ یہ میں آپ کو تقریباً 2 دن پہلے خبر دے چکا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے مزید 6 سے 7 اراکین جو ہیں وہ گرفتار ہوں گے، اور بڑی خطرناک قسم کے انٹرویوز آئیں گے، اور پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑنے والوں کا سلسلہ مزید تیز ہو جائے گا۔ تو ایک دانش تو یہ سارا کچھ ہو رہا تھا، آپ نے یہ ساری پریس کانفرنسز تو جو ہیں وہ سن لیں۔ آج ایک ایسی پریس کانفرنس ہوئی جس نے جناب طبل جنگ جو ہے وہ جا کر رکھ دیا ہے۔ یہ پریس کانفرنس کروانے والے ہیں جناب پاکستان تحریک انصاف کے وکیل شیر افضل مروت۔ یہ بڑے فرنٹ سے اس وقت پاکستان تحریک انصاف کو لیڈ کر رہے ہیں۔ جمعیت علماء اسلام فے کی وکٹ گری ہے، اور جمعیت علماء اسلام فے کے رہنما داؤد خٹک نے تحریک انصاف نے شمولیت اختیار کر لی ہے۔ ذرائع کے مطابق کے پی کے ضلع نوشہرہ سے یہ جناب ان کی شمولیت ہوئی ہے، اور یہ سابق ضلعی نظم نے پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرینز کے سربراہ پرویز خٹک کے مقابلے میں سیاسی میدان میں اترنے کا اعلان کر دیا ہے۔ یعنی کہ داؤد خٹک جو ہیں وہ پرویز خٹک کے مقابلے میں الیکشن لڑیں گے، اور اسلام آباد میں پاکستان تحریک انصاف کے وکیل شیر افضل مروت کے ہمراہ انہوں نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے یہ کہا کہ پرویز خٹک کی وجہ سے پہلے فعال کردار ادا نہیں کر سکا، میں باقاعدہ طور پر پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کا اعلان کرتا ہوں، اور پاکستان تحریک انصاف کے قاعدے اور قانون کا پابند رہوں گا، عمران خان کے نظریے کے ساتھ کھڑا رہوں گا، اور ساتھیوں سمیت پرویز خٹک کا مقابلہ کروں گا۔ اب یہ چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں۔ اب یہ جناب جو داؤد خٹک ہیں ان کا تعلق کہاں سے ہے، یہ جناب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ داؤد خٹک صاحب جو ہیں یہ ریٹائرڈ جنرل عالم خٹک جو ہیں ان کے بھائی ہیں، جن کا پورا خاندان آج پاکستان تحریک انصاف کے قافلے میں شامل ہو چکا ہے۔ میں پھر بتا رہا ہوں کہ داؤد خٹک جو ہیں وہ ریٹائرڈ جنرل عالم خٹک کے بھائی ہیں۔ اب جناب انہوں نے پیغام پہنچایا تھا کہ تمام سابقہ وردی والے لوگ جنہوں نے اس ملک کے لیے قربانیاں دی ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں۔ اب جناب یہ دیکھیں، یہ جو پاکستان کی فوج ہے وہ پاکستان ہے، فوج بھی پاکستان ہے، اور ہم بھی پاکستان ہیں۔ ہماری فوج ہوگی تو ہم ہوں گے، ظاہر ہے وہ سرحدوں پر کھڑے ہو کر ہماری حفاظت کرتے ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ آپ شاید اختلاف کر سکتے ہیں، پالیسی سے اختلاف کر سکتے ہیں، آپ ان پر تنقید کر سکتے ہیں، معیاری تنقید کر سکتے ہیں۔ یہ تو بات ڈی جی آئی ایس آئی نے بھی کہی تھی، یہ تو بات ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی کہی تھی کہ ہم تنقید کو ویلکم کرتے ہیں، مور دین ویلکم کرتے ہیں، لیکن جو پروپیگنڈا ہے اس کو رکنا چاہیے۔ اس پروپیگنڈا کا فائدہ پاکستان کی دشمن انٹیلیجنس ایجنسیز اٹھاتی ہیں، اور وہ اس کو فائدہ اٹھا کر پاکستان کے اداروں کو مزید کمزور کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہم نے اداروں کو مضبوط کرنا ہے، نہ کہ کمزور کرنا ہے۔ اگر یہ چیزیں ہوئی ہیں تو خوش آئند ہے، اور پاکستان تحریک انصاف والوں کو بھی جناب اس وقت جو ہے وہ آگے بڑھنے کی ضرورت ہے، ہاتھ بڑھانا چاہیے، تشدد زیادہ سیاست کو ختم کرنا چاہیے، اور پاکستان میں یہ ان لوگوں کو یکجا ہو کر پاکستان کی خدمت کرنی چاہیے۔ اب جناب یہ جو ساتھ ہی جو پرویز خٹک صاحب نے شیر افضل مروت صاحب نے جو بڑی انہوں نے اعلان کیا، انہوں نے کہا کہ آج ایک پریس کانفرنس کروائیں گے پاکستان تحریک انصاف سے نکلوانے کے لیے، تو ہم 10 پریس کانفرنسز جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کے لیے کروائیں گے، آپ کا مقابلہ کرنے کے لیے ہم لوگ تیار ہیں۔ تو یہ بھی ساتھ انہوں نے اس پریس کانفرنس کا ایک بہت بڑا اعلان جو ہے وہ کر دیا ہے۔ اٹ مینس کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ بڑے بڑے سرپرائزز دینے کے لیے اس وقت تیار ہو چکی ہے۔ کیا ہواؤں کا رخ تبدیل ہو رہا ہے؟ کیا بیک ڈورز کے پر عمران خان صاحب معاملہ طے کر رہے ہیں؟ یہ بھی ایک بہت اہم سوال ہے۔ شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں ان کا سائفر کیس میں جو فیصلہ محفوظ ہو چکا ہے، ذرا یہ بھی بتا رہے ہیں کہ وہ شاید پی ٹی آئی چھوڑ کے الگ پی ٹی آئی بنا لیں، اور یہ تمام کے تمام لوگ جس میں علی محمد خان اور جتنے بھی مفاہمتی گروپ ہیں وہ شاہ محمود قریشی کے پیچھے کھڑا ہو جائے، اور وہ اپوزیشن لیڈر جو ہیں وہ اگلی الیکشن کے اندر بن سکتے ہیں، اور عمران خان صاحب کو اس میں الگ کر دیا جائے گا۔ یہ بھی ذرائع جو ہیں ہمیں خبر دے رہے ہیں، اور چودھری پرویز رائی صاحب جو ہیں وہ بھی پی ٹی آئی کو خیر بات کہہ سکتے ہیں، لیکن ایسا
नामुमकिन है, क्योंकि 4-5 माह से ये सारे के सारे लोग जो हैं वो जेलें काट रहे हैं सिर्फ और सिर्फ इमरान खान साहब के लिए, और उनके नजरिए के साथ उन्होंने खड़े होने का जनाब ऐलान कर दिया। तो लेट्स सी ये ऊंट जो है किस करवट बैठता है। लेकिन इस सब के अंदर जनाब आज जो सबसे बड़ी खबर है कि इमरान खान साहब अगले वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान होंगे। ताकतवरों ने जनाब अपना फैसला जो है वो सुना दिया है। अब आप सोच रहे होंगे कि इमरान खान साहब के खिलाफ एक पूरा निज़ाम है, जाहिर है वो एक रियासत को चैलेंज किया, उन्होंने एस्टैब्लिशमेंट को चैलेंज किया, और आप ताकतवर शख्सियत की ताकत को सियासत में नफी नहीं कर सकते। ये चीज तो बड़ी इंपॉर्टेंट है। अब इमरान खान साहब को माइनस भी आप नहीं कर सकते, उनके बगैर आप सियासत भी नहीं कर सकते, क्योंकि उन्होंने बड़ी खूबसूरती से इन सियासतदानों की पगड़ियां जो हैं उनको उतार दी, उन्होंने कपड़े उतार के रख दिए इनकी, और बताया कि ये सियासतदान घर हमाम के अंदर नंगा नहाते हैं और जनाब ये जो है वो डीलों की सियासत करते हैं। ये इमरान खान साहब ने आखिरकार कौम को बताया। लेकिन जनाब उस सब के अंदर कुछ सर्वेस हुए। एक तो PMLN के अपने डिजिटल जो उनका पूल है, उन्होंने ट्विटर पर सर्वे करवाया। इमरान खान साहब उसके अंदर भी बाजी ले गए। जितने भी सर्वेस हुए इनके अपने लोगों ने सर्वेस करवाए, डिस्ट्रिक्ट वाइज करवाए, तहसील वाइज करवाए, जिला वाइज करवाए, शहरों के इन्होंने जो है वहां जाकर सर्वेस किए। इमरान खान साहब पॉपुलर हैं। लाहौर में नून लीग मुश्किल 2-3 सीटें लेती हुई कामयाब होती हुई नजर आ रही है। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी को पूरे पंजाब में एक सीट मिलती हुई नजर आ रही है। पीटी पार्लियामेंटेरियन को KPK में एक सीट भी नहीं मिल सकती। इस वक्त जो सर्वेस बता रहे हैं इमरान खान साहब इतने पॉपुलर हैं, और अगर PTI को इसमें से निकाल दिया गया, 90% आवाम ने जनाब जो है वो इसका बाइकआउट करने का, इलेक्शंस का बाइकआउट करने का ऐलान कर दिया है। तो मैं आपको जो खबर देना चाहता हूं वो खबर आपको ये है कि जनाब इस वक्त कामरान खान साहब जो हैं उन्होंने एक पोल करवाया। वो पोल अपने ट्विटर अकाउंट पे करवाया, और वो जनाब उसमें उन्होंने कहा कि आप किसको वोट देना चाहेंगे, PTI को, इमरान खान की PTI को, नवाज शरीफ की नून लीग को, या आसिफ जरदारी की पीपल्स पार्टी को। तो उसमें जनाब तकरीबन 70-80-90% आवाम ने ये कहा कि हम इमरान खान साहब को वोट देंगे। तो उनके सर्वे से ये साबित हो रहा है, हारून रशीद साहब ने ये इंकशाफ किया कि कामरान खान के सर्वे से साबित होता है कि इमरान खान अगले वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान होंगे। तो कामरान खान साहब जब सर्वे करवा रहे हो तो कामरान खान साहब का डायरेक्ट ताल्लुक जो है वो पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट के साथ है। बड़े इनके रूट्स मजबूत हैं, बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, अच्छे सहाफ़ी हैं, मंजे पाकिस्तान के सहाफ़ी हैं। तो बड़ी जो है वो बात करते हैं, तगड़ी बात करते हैं, अच्छी खबर लाते हैं कौम के सामने। तो जब इनका सर्वे ये बात कर रहा है तो इट मीन्स के इस वक्त पाकिस्तान की जो एस्टैब्लिशमेंट है वो भी जनाब कुछ ना कुछ सोच रही है, कुछ ना कुछ कैलकुलेट तो हो रहा है, अंदर खाने कुछ ना कुछ तो लावा पक रहा है। तो इनके सर्वे ने इस वक्त बाजी पलट कर रख दी है, और बहुत सारे लोग जो हैं स्टेक होल्डर्स जो हैं वो सोचने पर मजबूर हो चुके हैं। अब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, और इस चैनल का अपना ख्याल रखने लाने के बाद पाकिस्तान जिंदाबाद।